क्या आपको मालूम है कि काबुल में एक बाज़ार का नाम प्रेसिडेंट ट्रंप के नाम से मंसूब होने वाला है। ये बड़ा दिलचस्प बाज़ार है और एक इसकी लंबी तारीख़ है और शायद इस बाज़ार का नाम बदलने में पाकिस्तान का वाज़ह किरदार हो। क्या आज आपने पढ़ा या सुना कि पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर आलमी दुनिया से मुतालबा किया है कि अफ़गानिस्तान में जो नेटो और अमेरिका की फ़ोर्सेस के जाने के बाद जो असला बच गया है उसको ठिकाने लगाया जाए, क्योंकि ये जो पूरा असला है पाकिस्तान में दहशतगर्द ग्रुप इस्तेमाल कर रहे हैं। उसमें बैंड तहरीक तालिबान भी है और BLA मजीद ब्रिगेड और बेतहाशा किस्म के ग्रुप हैं जो इनको इस्तेमाल कर रहे हैं। और पाकिस्तान का ये दावा मुकम्मल सबूतों के साथ है और उसने आलमी इदारों की यूनामा की रिपोर्टों का भी उसमें हवाला दिया गया है कि किस तरीके से ये हथियार अल-कायदा के हाथ भी लग रहे हैं। शायद आपके इल्म में होगा कि जिस वक्त अमेरिका का अफ़गानिस्तान से इनखला हुआ तो 10 लाख से ज़ायद जो हैं वो सोफिस्टिकेटेड जो वेपन्स हैं, हथियार हैं, अफ़गानिस्तान में थे और वो उनके तालिबान के हाथ लगे। अभी इसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन ये जो ट्रंप बाज़ार बनने जा रहा है, नाम तब्दील होने वाला है, उसकी तारीख़ क्या है? ये एक बहुत कदीम बाज़ार है और ये जिस वक्त सोवियत यूनियन ने अफ़गानिस्तान के ऊपर हमला किया तो फिर सोवियत जो असला जो है, जो अफ़गान फ़ौजी जो हैं वो और चोरी करके जो ब्लैक मार्केट में बेचते थे, तो उस जगह पे जहाँ पे ये फ़रोख्त होता था उसका नाम जो है बर्ज़नीफ़ बाज़ार रख दिया गया। आपको इसमें मुमासिला नज़र आएगी, शायद ये कारखानों बाज़ार जो है पेशावर के करीब, उसमें वो भी उसी का तकरीबन उसी ही तरह का एक बाज़ार काबुल में है। लेकिन ये बाज़ार जो है इसका नाम वक्तन फ़वक्तन तब्दील होता रहा। जैसे कोई काबिज़ हो जाती थी तो उसका नाम उसके साथ तब्दील हो जाता था। अब जब सोवियत चले गए तो उसके बाद जो है इसका नाम नजीब के दौर तक वो चलता रहा, फिर कुछ अर्से के बाद नाम तब्दील हुआ। लेकिन जब अमेरिका ने हमला किया अफ़गानिस्तान के ऊपर तो ज़ाहिर है कि फिर नेटो और अमेरिका का असला इस बाज़ार में बिकने लगा और वो जो असला जो है अफ़गान सिपाहियों को, फ़ोर्सेस को तरबियत के लिए दिया जाता था या चोरी होता था, वो ना सिर्फ कारखानों बाज़ार के अंदर इक्विपमेंट भी मिलते थे बल्कि इस बाज़ार में भी मिलते थे। तो इस बाज़ार का नाम रख दिया गया बुश बाज़ार। अब ज़ाहिर है कि जब अमरीकी यहाँ से चले गए, नेटो यहाँ से चली गई, तो इसका बाज़ार तालिबान आ गए तो इसका नाम रख दिया गया मुजाहिदीन बाज़ार। अब ज़ाहिर पाकिस्तान की अपनी अप्रीहेंशन है और अमरीकी सदर ने भी आते ही कहा कि अब तालिबान को हौसला वापस देना होगा। तो इस तरह की चहमगोइयाँ काबुल में है कि अब ये इस बाज़ार का नाम ट्रंप बाज़ार रखा जाने वाला है। अब ये जो इतने के हथियार हैं जो अमेरिका और नेटो छोड़ के गए हैं अफ़गानिस्तान में और जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रहे हैं, और ये भी कि वो अभी अल-कायदा के हाथ भी लग चुके हैं और अल-कायदा का पूरी दुनिया के इल्म के अंदर है कि वो उसका एक ग्लोबल एजेंडा है और उसके हाथ में इन हथियारों का लगना आलमी अमन के लिए यकीनन एक बड़ा ख़तरा है। अब ये देखिए कि यहाँ जो अमेरिका जो असला छोड़ के गया 10 लाख से ज़्यादा, उसमें मुख्तलिफ़ साख्त की 3,58,530 राइफ़लें, 64,000 से ज़ायद मशीन गन और कोई तकरीबन 30-32 लाख हज़ार के करीब जो है लॉन्चर्स और इंतहाई हसास जो है इक्विपमेंट उसके अंदर शामिल हैं जो अमेरिका यहाँ पे छोड़ के गया। और ज़ाहिर है कि ये अब असला जो है दहशतगर्द ग्रुपों के हाथ लग रहा है। पाकिस्तान को अफ़गानिस्तान के बारे में हमें पता है कि वहाँ पे माशी सूरत हाल क्या है और तालिबान के अंदर ताकत का तवाज़ुन कैसे बरकरार होता है और कैसे वो जो है माल असबाब की बंदर बांट करते हैं। जो जब 2001 में तालिबान आए तो उन्होंने मुख्तलिफ़ इलाक़ों के अंदर अपने कमांडर से कहा कि वो 20% असला जो उनके इलाके में है वो अपने पास रख सकते हैं और उसको इस्तेमाल कर सकते हैं।
اب اس کا کیا مطلب تھا؟ اس کا مطلب تھا کہ 20% جو اسلحہ جو ان کے علاقے میں ہیں وہ تو وہ بیچ سکتے ہیں، اس میں کوئی بھی خریدار آ کے ان کو لے کے جا سکتا ہے جو. اور جس وقت یہ طالبان نے اس پالیسی کا اعلان کیا تو پاکستان میں تشویش کی لہر جو ہے وہ دوڑ گئی تھی، اور پاکستان نے کوشش کی تھی کہ یہ اسلحہ جو ہے ان کمانڈروں سے خریدا جائے، لیکن اتنا بڑا اسلحہ کیسے اس کو خریدا جائے اور پاکستان اس کو لایا جائے، اس کو محفوظ کیا جائے. یہ تو 20% کی بات ہے. اب اس کا آڈٹ کہاں پہ ہونا تھا اور 20% کا کس نے حساب رکھنا تھا، اور ان کمانڈروں نے جو ہے جو اپنے علاقے میں انڈیپینڈنٹ ہے، آزاد ہے، کسی کو جواب دہ نہیں ہے، انہوں نے کس کس کو اور کہاں کہاں جو ہے وہ اس اسلحے کو بیچا ہوگا. یقیناً یہ ایک بہت بڑا ایک سوال ہے. اور گزشتہ 1-2 سال کے اندر تو یہ سارے جو اسلحہ جو ہے جن کا جو ہم نے نام لیا اور جو وہاں پہ موجود ہے وہ پاکستان کے اندر بہت ہم دہشت گرد حملوں کے اندر استعمال ہوا ہے. اور اسی لیے پاکستان نے جو ہے پوری دنیا سے کہا ہے کہ وہ اب جو اس غیر قانونی اسلحے کے خلاف جو ہے وہ اقدام اٹھائے. اور یہ یو این کے اندر پاکستان نے آواز اٹھائی ہے، اور یو ایس سے بھی اپیل کی ہے کہ اس کو اپنے اسلحے کو واپس لینے کے لیے جو ہے وہ ایک پالیسی کا اعلان کریں، کیونکہ یہ اسلحہ جو ہے پاکستان کی سلامتی کے لیے بہت ایک سوالیہ نشان اس نے کھڑا کر دیا ہے. اب ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ اس کے اوپر جو امریکی صدر ٹرمپ نے اعلان کیا تھا کہ وہ طالبان جو ہیں اسلحے کو واپس کریں، اس پالیسی کو کے اوپر کیسے اس کے اوپر عمل ہوتا ہے. بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ طالبان کے اور امریکی جو انتظامیہ ٹرمپ کی اس میں گفت و شنید بھی چل رہی ہے. کچھ قیدیوں کے حوالے سے بھی پیش رفت ہوئی ہے. زلمے خلیل زاد جو ہیں وہاں پہ موجود تھے پچھلے دنوں، کچھ قیدیوں کی رہائی ہوئی ہے. تمام رابطے جو ہیں کئی سطحوں کے اوپر امریکہ کے طالبان کے ساتھ بحال ہوئے ہیں. اب یہ جو امریکہ اور طالبان کے ساتھ کے درمیان میں تعلقات کی بحالی کا عمل ہے، اس کا جو فائدہ جو ہے وہ پاکستان کو ہونا چاہیے. اور جو دہشت گردی کے خلاف جو جنگ ہے وہ ابھی تھمی نہیں ہے. وہ صرف پاکستان میں نہیں ہے، وہ دنیا کے کئی حصوں میں ہے، اور ریڈیکلزم اور ایکسٹریمزم کا خطرہ وہ ابھی تک موجود ہے. تو اب اس ساری صورتحال کو پیش نظر رکھتے ہوئے ابھی دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کی درخواست کے اوپر عالمی برادری اور خاص طور کے اوپر جو امریکہ جو ہے وہ کیسے رد عمل دیتا ہے اور جواب دیتا ہے. اور اگر یہ ٹرمپ امریکہ افغانستان سے اسلحے کو پاک کرنے میں کامیاب ہو گئے تو کابل میں ان جو مجاہدین بازار ہے اس کا نام جو ہے وہ ٹرمپ بازار پڑ جائے گا. لیکن کیا یہ ممکن ہے؟ اور خاص طور کے اوپر اس وقت کہ جب یہ اسلحہ بہت سارا اسلحہ جو ہے دہشت گرد گروہوں کے خلاف لگ چکا ہے، اور یہ بھی طالبان کی طرف سے کہا گیا کہ یہ تو ان کو جو اسلحہ ملا وہ تو پچھلی حکومت کی طرف سے ملا اور وہ اس کے جائز وارث ہیں. تو یہ اسلحہ کب تک افغانستان میں رہے گا اور یہ کب تک پاکستان کے خلاف استعمال ہوتا رہے گا؟ اس کے اوپر ایک بڑی حکمت عملی کی ضرورت ہے پاکستان کے اندر بھی، اور ایک سفارتکاری کی مہم کے اندر بھی جس کا آغاز پاکستان نے اقوام متحدہ سے کیا. ابھی اس کو جو ہے واشنگٹن سے لے کے اور تمام جو ویسٹ کے اور ہمسایہ ممالک کے جو کیپٹلز ہیں اس بات کو لے کے جانا ہے. اور یہ ایک بڑی اہم پیش رفت ہوگی پاکستان میں دہشت گردی کو روکنے کے لیے. تو نیریٹیوز ود عامر رانا کے ساتھ جڑے رہیے، اور ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے کہ سیکیورٹی کے محاذ کے اوپر افغانستان میں اور پاکستان میں کیا ہو رہا ہے اور کیا پیش رفت ہو رہی ہیں. تو ملیں گے اب